नाम शाज़िया है। मैं चकवाल शहर की रहने वाली हूँ। मेरी उम्र तकरीबन 32 साल है। हम 5 बहन भाई हैं। मुझसे 3 भाई बड़े हैं और एक छोटा है। चौथे नंबर पे मैं हूँ। मुझसे एक छोटा भाई है। हमारी अम्मी को फौत हुए तकरीबन 8 साल हो गए और हमारे अब्बू हमारे साथ रहते हैं। मेरे 2 भाइयों की शादी हो चुकी है और हम लोग ज़मींदार हैं। मेरे भाई और अब्बू ज़मीनों पे काम करते हैं। हमारी अपनी ज़मीनें हैं। मेरे साथ हुआ कुछ इस तरह था कि मेरी मंगनी मेरे चचाजाद कज़न के साथ हुई थी। तो मेरे भाई उसको पसंद नहीं करते थे, लेकिन वो मुझे प्यार करता था और मैं भी उससे शादी करना चाहती थी और हमारी मंगनी भी हो चुकी थी। मेरा कज़न मुझसे छुप कर मिलने हमारे घर आया करता था। एक रात वो मुझसे मिलने आया तो मेरे भाइयों को पता चल गया। उन्होंने हम दोनों को देख लिया। मेरा कज़न तो भाग गया, लेकिन मेरे भाइयों ने मुझे पकड़ लिया। उन्होंने मुझे बहुत बुरी तरह मारा, इतना मारा कि मेरे सारे जिस्म पर नील पड़ गए और मैं बेहोश हो गई। फिर जब मुझे सुबह होश आया तो मेरी 2 भाभियों ने मुझे मरहम पट्टी की। दोस्तों, मैं पढ़ी लिखी, मैं मैट्रिक पास लड़की हूँ, तो मैं भी तो हक रखती हूँ कि अपनी पसंद की शादी कर सकूं। लेकिन मेरे भाई इस बात को नहीं समझते। जब से हम पकड़े गया तो मेरा कज़न भाग गया। वो मुझे छोड़कर चला गया। उसने शहर ही बदल लिया है। अब उसका मुझसे कोई रास्ता नहीं है। मैं अपने पूरे ख़ानदान में बहुत बुरी तरह बदनाम हो चुकी हूँ। मुझे अब ख़ानदान वालों में से कोई भी नहीं अपनाना चाहता, कोई मुझसे शादी नहीं करना चाहते। सब मुझ पे बहुत गंदे गंदे इल्ज़ाम लगाते हैं। मैं बहुत परेशान हूँ। मेरी अम्मी फौत हो चुकी हैं। मैं अपना दर्द किसी से नहीं कह सकती। मेरा कोई भी नहीं है, मेरी तो कोई दोस्त भी नहीं है। मैं चाहती हूँ कि अब मुझे कोई ऐसा बंदा मिले जो मुझसे शादी कर ले और मुझे मेरे घर वालों से दूर ले जाए। मैं हमेशा उसकी वफादार बनकर रहूँगी। मैं हमेशा उसका ख्याल करूँगी, उसका घर बसाऊँगी। मैं इस अपनी ज़िंदगी से बहुत आजिज़ आ चुकी हूँ। मेरे भाई मुझ पे बहुत गुस्सा करते हैं। मैं सारा दिन घर के काम करती हूँ, लेकिन वो फिर भी मुझसे खुश नहीं होते। मैं बहुत परेशान रहती हूँ। मैं किसी से कुछ कह भी नहीं सकती क्योंकि मैं घर से बहुत कम निकलती हूँ। तो मैं किसी ऐसे शख्स का इंतज़ार करती हूँ जो मुझसे सच्चे दिल से प्यार करे और मुझसे शादी कर ले। मैं अपने घर वालों को, अपने मैके वालों को छोड़ दूँगी। मैं हमेशा उसकी वफादार बनकर रहूँगी। प्लीज़ अगर कोई ऐसा अल्लाह का नेक बंदा जो मुझे सुन रहा है तो वो मुझसे राब्ता करे और मुझसे निकाह कर ले। मैं उसका घर बसाऊँगी। मैं उसकी हमेशा वफादार बनकर रहूँगी। नाम शाज़िया है। मैं चकवाल शहर की रहने वाली हूँ। मेरी उम्र तकरीबन 32 साल है। हम 5 बहन भाई हैं। मुझसे 3 भाई बड़े हैं और एक छोटा है। चौथे नंबर पे मैं हूँ। मुझसे एक छोटा भाई है। हमारी अम्मी को फौत हुए तकरीबन 8 साल हो गए और हमारे अब्बू हमारे साथ रहते हैं। मेरे 2 भाइयों की शादी हो चुकी है और हम लोग ज़मींदार हैं। मेरे भाई और अब्बू ज़मीनों पे काम करते हैं। हमारी अपनी ज़मीनें हैं। मेरे साथ हुआ कुछ इस तरह था कि मेरी मंगनी मेरे चचाजाद कज़न के साथ हुई थी। तो मेरे भाई उसको पसंद नहीं करते थे, लेकिन वो मुझे प्यार करता था और मैं भी उससे शादी करना चाहती थी और हमारी मंगनी भी हो चुकी थी। मेरा कज़न मुझसे छुप कर मिलने हमारे घर आया करता था। एक रात वो मुझसे मिलने आया तो मेरे भाइयों को पता चल गया। उन्होंने हम दोनों को देख लिया। मेरा कज़न तो भाग गया, लेकिन मेरे भाइयों ने मुझे पकड़ लिया। उन्होंने मुझे बहुत बुरी तरह मारा, इतना मारा कि मेरे सारे जिस्म पर नील पड़ गए और मैं बेहोश हो गई। फिर जब मुझे सुबह होश आया तो मेरी 2 भाभियों ने मुझे मरहम पट्टी की। दोस्तों, मैं पढ़ी लिखी, मैं मैट्रिक पास लड़की हूँ, तो मैं भी तो हक रखती हूँ कि अपनी पसंद की शादी कर सकूं। लेकिन मेरे भाई इस बात को नहीं समझते। जब से हम पकड़े गया तो मेरा कज़न भाग गया। वो मुझे छोड़कर चला गया। उसने शहर ही बदल लिया है। अब उसका मुझसे कोई रास्ता नहीं है। मैं अपने पूरे ख़ानदान में बहुत बुरी तरह बदनाम हो चुकी हूँ। मुझे अब ख़ानदान वालों में से कोई भी नहीं अपनाना चाहता, कोई मुझसे शादी नहीं करना चाहते। सब मुझ पे बहुत गंदे गंदे इल्ज़ाम लगाते हैं। मैं बहुत परेशान हूँ।
میری امی فوت ہو چکی ہیں، میں اپنا درد کسی سے نہیں کہہ سکتی، میرا کوئی بھی نہیں ہے، میری تو کوئی دوست بھی نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اب مجھے کوئی ایسا بندہ ملے جو مجھ سے شادی کر لے اور مجھے میرے گھر والوں سے دور لے جائے۔ میں ہمیشہ اس کی وفادار بن کر رہوں گی، میں ہمیشہ اس کا خیال کروں گی، اس کا گھر بساؤں گی۔ میں اس اپنی زندگی سے بہت عاجز آ چکی ہوں۔ میرے بھائی مجھ پہ بہت غصہ کرتے ہیں، میں سارا دن گھر کے کام کرتی ہوں لیکن وہ پھر بھی مجھ سے خوش نہیں ہوتے۔ میں بہت پریشان رہتی ہوں، میں کسی سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی کیونکہ میں گھر سے بہت کم نکلتی ہوں۔ تو میں کسی ایسے شخص کا انتظار کرتی ہوں جو مجھ سے سچے دل سے پیار کرے اور مجھ سے شادی کر لے۔ میں اپنے گھر والوں کو، اپنے میکے والوں کو چھوڑ دوں گی، میں ہمیشہ اس کی وفادار بن کر رہوں گی۔ پلیز اگر کوئی ایسا اللہ کا نیک بندہ جو مجھے سن رہا ہے تو وہ مجھ سے رابطہ کرے اور مجھ سے نکاح کر لے، میں اس کا گھر بساؤں گی، میں اس کی ہمیشہ وفادار بن کر رہوں گی۔ نام شازیہ ہے، میں چکوال شہر کی رہنے والی ہوں، میری عمر تقریباً 32 سال ہے۔ ہم 5 بہن بھائی ہیں، مجھ سے 3 بھائی بڑے ہیں اور ایک چھوٹا ہے، چوتھے نمبر پہ میں ہوں۔ مجھ سے ایک چھوٹا بھائی ہے، ہماری امی کو فوت ہوئے تقریباً 8 سال ہو گئے اور ہمارے ابو ہمارے ساتھ رہتے ہیں۔ میرے 2 بھائیوں کی شادی ہو چکی ہے اور ہم لوگ زمیندار ہیں۔ میرے بھائی اور ابو زمینوں پہ کام کرتے ہیں، ہماری اپنی زمینیں ہیں۔ میرے ساتھ ہوا کچھ اس طرح تھا کہ میری منگنی میرے چچا زاد کزن کے ساتھ ہوئی تھی، تو میرے بھائی اس کو پسند نہیں کرتے تھے، لیکن وہ مجھے پیار کرتا تھا اور میں بھی اس سے شادی کرنا چاہتی تھی اور ہماری منگنی بھی ہو چکی تھی۔ میرا کزن مجھ سے چھپ کر ملنے ہمارے گھر آیا کرتا تھا۔ ایک رات وہ مجھ سے ملنے آیا تو میرے بھائیوں کو پتہ چل گیا، انہوں نے ہم دونوں کو دیکھ لیا۔ میرا کزن تو بھاگ گیا لیکن میرے بھائیوں نے مجھے پکڑ لیا، انہوں نے مجھے بہت بری طرح مارا، اتنا مارا کہ میرے سارے جسم پر نیل پڑ گئے اور میں بے ہوش ہو گئی۔ پھر جب مجھے صبح ہوش آیا تو میری 2 بھابھیوں نے مجھے مرہم پٹی کی۔ دوستوں، میں پڑھی لکھی، میں میٹرک پاس لڑکی ہوں، تو میں بھی تو حق رکھتی ہوں کہ اپنی پسند کی شادی کر سکوں، لیکن میرے بھائی اس بات کو نہیں سمجھتے۔ جب سے ہم پکڑے گیا تو میرا کزن بھاگ گیا، وہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا، اس نے شہر ہی بدل لیا ہے، اب اس کا مجھ سے کوئی رابطہ نہیں ہے۔ میں اپنے پورے خاندان میں بہت بری طرح بدنام ہو چکی ہوں، مجھے اب خاندان والوں میں سے کوئی بھی نہیں اپنانا چاہتا، کوئی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے، سب مجھ پہ بہت گندے گندے الزام لگاتے ہیں۔ میں بہت پریشان ہوں، میری امی فوت ہو چکی ہیں، میں اپنا درد کسی سے نہیں کہہ سکتی، میرا کوئی بھی نہیں ہے، میری تو کوئی دوست بھی نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اب مجھے کوئی ایسا بندہ ملے جو مجھ سے شادی کر لے اور مجھے میرے گھر والوں سے دور لے جائے۔ میں ہمیشہ اس کی وفادار بن کر رہوں گی، میں ہمیشہ اس کا خیال کروں گی، اس کا گھر بساؤں گی۔ میں اس اپنی زندگی سے بہت عاجز آ چکی ہوں، میرے بھائی مجھ پہ بہت غصہ کرتے ہیں، میں سارا دن گھر کے کام کرتی ہوں لیکن وہ پھر بھی مجھ سے خوش نہیں ہوتے۔ میں بہت پریشان رہتی ہوں، میں کسی سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی کیونکہ میں گھر سے بہت کم نکلتی ہوں۔ تو میں کسی ایسے شخص کا انتظار کرتی ہوں جو مجھ سے سچے دل سے پیار کرے اور مجھ سے شادی کر لے۔ میں اپنے گھر والوں کو، اپنے میکے والوں کو چھوڑ دوں گی، میں ہمیشہ اس کی وفادار بن کر رہوں گی۔ پلیز اگر کوئی ایسا اللہ کا نیک بندہ جو مجھے سن رہا ہے تو وہ مجھ سے رابطہ کرے اور مجھ سے نکاح کر لے، میں اس کا گھر بساؤں گی، میں اس کی ہمیشہ وفادار بن کر رہوں گی۔